बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहम्मद उस्मान है और आप देख रहे हैं इल्मुल असरार। नाज़रीन, कुरान पाक जो हरफ हरफ शिफा है, मोमिन के लिए हिदायत का सामान है, लेकिन जालिम इसी से अपना खसारा भी बढ़ा लेता है। आज के जदीद दौर में आप कोई भी डिवाइस या गैजेट ख़रीदते हैं तो उसके साथ उसका सर्विस मैनुअल या बुकलेट रिसीव होती है, जिसके अंदर उस डिवाइस की तमाम मालूमात दर्ज होती हैं। इसी तरह इंसान का सर्विस मैनुअल कुरान पाक है, जिसके अंदर ज़िंदगी गुजारने और कामयाबी के तमाम नुस्खाजात दर्ज हैं। कुरान का खालिक और मालिक जगह जगह पर ये फरमा रहा है कि तुम में से कौन है जो गौर करे, तुम में से कौन है जो सोचे समझे, बेशक इसमें अक्ल वालों के लिए निशानियां हैं। अल्लाह की पहचान अल्लाह की निशानियों से होती है और ये कुरान अल्लाह की निशानियों से भरा पड़ा है। ज़रूरत है तो सिर्फ गौर व फिक्र करने की। ये कुरान इतना बड़ा नूर है कि अगर ये पहाड़ों पर नाजिल किया जाता तो पहाड़ अपनी जगह छोड़ देते। करोड़ों दुरूद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते पाक पर कि जिनके कल्बे अतहर पर ये कुरान नाजिल हुआ और अल्लाह ने इसे हरफ ब हरफ महफूज कर दिया। जो लोग इसे सिर्फ विर्द, वज़ाइफ, तस्बीह, रियाज़तों तक महदूद रखते हैं वो सवाब तो हासिल कर लेते हैं, लेकिन इसके अंदर जो हिदायत है उससे महरूम रह जाते हैं। आज के दौर में हर इंसान का वक़्त कीमती है। उसको मद्देनज़र रखते हुए इस वीडियो में कुरान पाक की मुख्तसर तरीन तफसीर बयान की जाएगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके शेयर करने से अगर कोई एक भी शख्स हिदायत पा गया तो वो आपके और मेरे लिए निजात का सामान होगा। तो चलते हैं कुरान पाक की इस मुख्तसर तफसीर की जानिब। गुफ्तगू के दौरान बदतमीज़ी ना किया करो, गुस्से को काबू में रखो, दूसरों के साथ भलाई करो, तकब्बुर ना किया करो, दूसरों की गलतियां माफ़ कर दिया करो, लोगों के साथ आहिस्ता बोला करो, अपनी आवाज़ नीची रखा करो, दूसरों का मजाक ना उड़ाया करो, वालिदैन की खिदमत किया करो, वालिदैन से उफ़ तक ना किया करो, वालिदैन की इजाज़त के बग़ैर इनके कमरे में दाखिल मत होना, लेन देन का हिसाब लिख लिया करो, किसी की अंधाधुंध तकलीद ना किया करो, अगर मकरूज़ मुश्किल वक़्त से गुज़र रहा हो तो उसे अदायगी के लिए मज़ीद वक़्त दे दिया करो, सूद ना खाओ, रिश्वत ना लो, वादा ना तोड़ो, दूसरों पर एतमाद किया करो, सच में झूठ ना मिलाया करो, लोगों के दरमियान इंसाफ कायम किया करो, इंसाफ के लिए मजबूती से खड़े हो जाया करो, मरने वालों की दौलत ख़ानदान के तमाम अराकीन में तकसीम किया करो, ख़वातीन भी विरासत में हिस्सादार हैं, यतीमों की जायदाद पर कब्ज़ा ना किया करो, यतीमों की हिफाजत किया करो, दूसरों का माल बिला ज़रूरत खर्च ना किया करो, लोगों के दरमियान सुलह करवाओ, बदगुमानी से बचो, गीबत ना करो, जासूसी ना करो, खैरात किया करो, गुरबा को खाना खिलाया करो, ज़रूरतमंदों को तलाश करके इनकी मदद किया करो, फजूल खर्ची ना किया करो, खैरात करके जतलाया ना करो, मेहमानों की इज्जत किया करो, नेकी पहले खुद किया करो फिर दूसरों को तलकीन करो, ज़मीन पर बुराई ना फैलाया करो, लोगों को मस्जिद में दाखिले से ना रोको, जंग के दौरान जंग के आदाब का ख्याल रखा करो, जंग के दौरान पीठ ना दिखाओ, मज़हब में कोई सख्ती नहीं, तमाम अंबिया पर ईमान लाओ, हैज़ के दिनों में मुबाशरत ना करो, बच्चों को 2 साल तक माँ का दूध पिलाओ, जिनसी बदकारी से बचो, हुक्मरानों को मेरिट पर मुंतखब करो, किसी पर इसकी हिम्मत से ज़्यादा बोझ ना डालो, कायनात की तख्लीक और इसके अजायब के बारे में गहराई से गौर करो, औरतें और मर्द आमाल का बराबर हिस्सा पाएंगे, मुनाफ़कत से बचो, बाज़ रिश्तेदारों से शादी हराम है, मर्द ख़ानदान का सरबराह है, बख़ील ना बनो, हसद ना करो, एक दूसरे को कत्ल ना करो,
فریب یا فریبی کی وکالت نہ کرو، گناہ اور زیادتی میں دوسروں کے ساتھ تعاون نہ کرو، نیکی میں ایک دوسرے کی مدد کرو، اکثریت سچ کی کسوٹی نہیں ہوتی، صحیح راستے پر رہو، جرائم کی سزا دے کر مثال قائم کرو، گناہ اور ناانصافی کے خلاف جد و جہد کرتے رہو، مردہ جانور، خون اور سور کا گوشت حرام ہے، شراب اور دوسری منشیات سے پرہیز کرو، جوا نہ کھیلو، ہیرا پھیری نہ کرو، چغلی نہ کھاؤ، کھاؤ اور پیو لیکن فضول خرچی نہ کرو، نماز کے وقت اچھے کپڑے پہنو، آپ سے جو لوگ مدد اور تحفظ مانگیں ان کی حفاظت کرو اور مدد کرو، طہارت قائم رکھو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ نادانگی میں کی جانے والی غلطیاں معاف کر دیتا ہے۔ لوگوں کو دانائی اور اچھی ہدایت کے ساتھ اللہ کی طرف بلاؤ، کوئی شخص کسی کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، غربت کے خوف سے اپنے بچوں کا قتل نہ کرو، جس چیز کے بارے میں علم نہ ہو اس پر گفتگو نہ کرو، کسی کی ٹو میں نہ رہو یعنی تجسس نہ کرو، اجازت کے بغیر دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہو، اللہ اپنی ذات پر یقین رکھنے والوں کی حفاظت کرتا ہے، زمین پر عاجزی کے ساتھ چلو، اپنے حصے کا کام کرو، اللہ اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مومنین تمہارا کام دیکھ لیں گے، اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، ہم جنس پرستی میں نہ پڑو، حق سچ کا ساتھ دو، غلط اور جھوٹ سے پرہیز کرو، زمین پر ڈھٹائی کے ساتھ نہ چلو، عورتیں اپنی زینت کی نمائش نہ کریں، اللہ شرک کے سوا تمام گناہ معاف کر دیتا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، برائی کو اچھائی سے ختم کرو، فیصلے مشاورت کے ساتھ کیا کرو، تم میں زیادہ معزز وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے، اسلام میں ترک دنیا نہیں ہے، خود کو لالچ سے بچاؤ، اللہ سے معافی مانگو، وہ معاف کرنے اور رحم کرنے والا ہے۔ ناظرین، یہ قرآن پاک کی وہ آیات ہیں جو ہماری روزمرہ کی زندگی پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ اگر ان باتوں میں سے چند باتیں بھی کسی کی سمجھ میں آ گئیں اور اس نے اپنی زندگی میں امپلیمنٹیشن کر لی تو وہ آپ کے اور میرے لیے ہدایت کا سامان ہوگا، تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو جائے گا۔ ہمارے گھروں میں جہاں قرآن موجود ہے، ہم قرآن کو بڑی عزت اور تکریم کے ساتھ اونچی جگہوں پہ رکھتے ہیں، لیکن اس کو صرف اس وقت نکالتے ہیں جب ہمارا کوئی اپنا اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کے اصالِ ثواب کے لیے پڑھتے ہیں، حالانکہ یہ کتاب مردہ لوگوں کی ہدایت کے لیے نہیں بلکہ زندہ لوگوں کی ہدایت کے لیے آئی ہے۔ قرآن پاک کی آیات کو سمجھنے کے لیے انسان کے ضمیر کا زندہ ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ بے ضمیر انسان سے قرآن کی آیات پردہ کر لیتی ہیں اور قرآن کی اصل روح سے لوگ محروم رہ جاتے ہیں۔ یہ وہ کتاب ہے کہ جس کے ذریعے اللہ رب العزت نے انسان سے بات کی ہے، انسان سے گفتگو فرمائی ہے، تو قرآن کو سوچ سمجھ کر پڑھنا انسان کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس دعا کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ اس قرآن کا نور میرے اور آپ کے دلوں میں اتارے اور ہمارے دل اس نور سے منور ہوں۔ آپ خوش رہیں، آباد رہیں اور آپ کے گھروں پہ رحمتیں برستی رہیں۔ اللہ حافظ۔